अमीर ज़मीर तर होता जा रहा है, गरीब गरीब तर होता जा रहा है। सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के जो 3 बड़े इदारे हैं, यानी फ़ौजी फाउंडेशन और आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट है, वो सबसे बड़ा बिज़नेस, इंडस्ट्रियल, कमर्शियल कांग्लोमरेट बन गया है। जो एफडब्ल्यूओ है वो मुल्क का सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्टर बन गया है, और जो डीएचएज़ हैं, मुल्क में 13 डीएचएज़ हैं, वो मुल्क के सबसे बड़े रियल इस्टेट डेवलपर्स बन गए हैं। यही 3 बड़ी कमांडिंग हाइट्स होती हैं, और यही तीनों कमांडिंग हाइट्स एक ख़ास इंस्टीट्यूशन के पास हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ इकरा लियाकत। आज इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद के मुकामी होटल में। यहाँ पर पाकिस्तान की माशी सूरत हाल जो कि बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है, उस हवाले से रिफॉर्म्स के हवाले से एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। और मेरे साथ इस वक्त सीनियर सियासतदान सेनेटर फरहतुल्लाह बाबर साहब मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि मुल्क की जो मौजूदा माशी सूरत हाल है, IMF का उसमें क्या किरदार है, और जो मौजूदा हुकूमत ने पॉलिसीज़ दी हैं, और जो पाशा साहब की बुक आई है माशी पॉलिसीज़ के हवाले से, उसमें और उसमें क्या फ़र्क है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, शुक्रिया। आज इस किताब की रूनुमाई थी जो हफीज़ पाशा साहब ने लिखी है, और वो पाकिस्तान के जो बुनियादी माशी मसाइल हैं और उनका हल क्या है। ये बड़ी अच्छी किताब है, और उन्होंने बताया है बाकायदा आर्गूमेंट्स करके कि जो बुनियादी मसाइल हैं, उन्होंने कहा है कि हमारे अब 4 जो बड़े मसले हैं उनकी निशानदही की है कि आप बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हो बग़ैर किसी पाबंदी के, वो आपका एक मसला है। जो आपका FTA है चाइना के साथ, वो वन साइडेड है। और इस तरह की उन्होंने 4 बड़े इश्यूज़ की बात की है, और साथ उन्होंने ये भी कहा कि एलीट कैप्चर, जो मुतवव्वल तबका है, जो ताकतवर तबका है, उन्होंने मुल्क के माश पर कब्ज़ा किया हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि उनकी इस किताब में बहुत कुछ मवाद है गौर व फ़िक्र का। मेरे नज़दीक, और हमने आज ये बात भी की है, मेरे नज़दीक मुल्क के जो माशी मसाइल हैं, जो 2 इश्यूज़ हैं, एक होता है इकनॉमिक डेवलपमेंट की तरक्की हो, और दूसरा होता है इकनॉमिक जस्टिस के इंसाफ हो। तो जो इस किताब में उन्होंने रास्ता दिखाया है वो इकनॉमिक डेवलपमेंट का है। जो इकनॉमिक जस्टिस है, मेरा ख़्याल ये था कि इकनॉमिक जस्टिस की ज़्यादा बात होनी चाहिए। मेरे नज़दीक इकनॉमिक जस्टिस का फ़ुक़दान है, इंसाफ नहीं है। अमीर अमीर है और गरीब गरीब। अमीर ज़मीर तर होता जा रहा है, गरीब गरीब तर होता जा रहा है, और जो वसाइल हैं, रियासत के वसाइल हैं, वो गरीब से अमीर तर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। और दूसरा जो है मेरी नज़र में ये मसला है कि इकनॉमिक फ़ील्ड जो है वो टिल्टेड है, ऐसा यानी इवन प्लेइंग फील्ड नहीं है। मसलन मैं ये कहता हूँ बार बार, और आज भी कहा है, कि सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के जो 3 बड़े इदारे हैं, यानी फ़ौजी फाउंडेशन और आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट है, वो सबसे बड़ा बिज़नेस, इंडस्ट्रियल, कमर्शियल कांग्लोमरेट बन गया है। जो एफडब्ल्यूओ है वो मुल्क का सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्टर बन गया है, और जो डीएचएज़ हैं, मुल्क में 13 डीएचएज़ हैं, वो मुल्क के सबसे बड़े रियल इस्टेट डेवलपर्स बन गए हैं। यही 3 बड़ी कमांडिंग हाइट्स होती हैं, और यही तीनों कमांडिंग हाइट्स एक ख़ास इंस्टीट्यूशन के पास हैं, और इनको जो उनके पास हैं, तो इसमें कंपटीशन भी नहीं है लिया गया है। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क के इकोनॉमिक डेवलपमेंट का ये मसला है। दूसरा, मैं इस राय को रखता हूँ कि आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो सर, मुल्क की डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए सियासी इस्तेहकाम कितना ज़रूरी है? सियासी इस्तेहकाम की तो अशद ज़रूरत इसलिए है कि सियासी इस्तेहकाम के बग़ैर कुछ भी नहीं होगा। क्योंकि जब सियासी इस्तेहकाम ना हो तो फिर तो ना आप कानून साज़ी कर सकते हैं, ना जो इन्वेस्टर है वो इन्वेस्ट करता है, ना इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती है। लेकिन अगर फ़र्ज़ किया सियासी इस्तेहकाम हो भी, तो फिर भी इस इशू को भी एड्रेस करना पड़ेगा कि आपको इस खित्ते में तिजारत करनी पड़ेगी, और आज तिजारत हम नहीं कर रहे। क्योंकि जब सिक्योरिटी ड्रिवन रियासत हो, वो सिक्योरिटी को तरजीहात देता है, तिजारत को और वेलफेयर को नहीं देता। तो ये मेरे नज़दीक 2 बड़े मसाइल हैं पाकिस्तान की इकनॉमिक डेवलपमेंट के, और जिसकी वजह से अब हम देख रहे हैं
کہ اکنامک جسٹس بھی نہیں ہے۔ ریئل اسٹیٹ میں بھی ٹیکس کو 50% کر دیا، اس کو بھی سگریٹ کا مافیا کی بات کریں، مطلب جتنی بھی مافیاز ہیں، یہ جو جتنی بھی اجارہ داری یہ امیر طبقے کی ہے، تو ٹیکس کا نظام بڑھنے سے تو وہ تو مزید امیر ہو گئے نا، غریب تو غریب ہی رہ گئے۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں اس وقت وہ امیر نہیں ہوئے ہیں مگر غریب بھی نہیں ہوئے، اس پہ چھوڑ دیجیے۔ ویلکمنگ بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈز، میں آپ کو فارمر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کی بات کریں، وہ بھی چارٹر آف دی اکانومی کی بات کری انہوں نے۔ پھر پرائم منسٹر ہماری جو ابھی کرنٹلی ہیں، انہوں نے تو بارہا لیڈر آف اپوزیشن کے وقت بھی جب وہ تھے، انہوں نے چارٹر آف دی اکانومی کی بات کی۔ چارٹر آف دی اکانومی کیا ہے؟ چارٹر آف دی اکانومی تو بیسکلی میری نظر میں تو کلیئرلی یہ ہے کہ دیکھیں یہ اسٹرکچرل ریفارمز آپ نے لانے ہیں، یہ ہم نہیں لائیں اوور دا ایئرز اینڈ ڈیکیڈس۔ دس از دا ڈائریکشن وی نیڈ ٹو put our country in if you want to move towards economic stability and progress۔ آپ اس پہ چاہیں جو بھی حکومت آئے پولیٹیسائز نہ کریں، ٹف ہوں گے، پینفل ہوں گے، ساتھ مل کے کھڑے ہوتے ہیں۔ ملک کرائسس میں ہے، تکلیفیں تو ہوں گی، اگر ہم نے مزید یہ میجرز نہیں لیے تو تکلیفیں میں آپ کو بتا سکتی ہوں اور مزید بڑھیں گی۔ تو اگر ہم ٹالا ٹولی میں ڈالیں کہ چھوٹے سے ریکوری میجرز کر لیں، تھوڑی مراحت لے لیں، تو میں آپ کو یہ بھی کہہ سکتی ہوں ایز این اکانومسٹ کہ کل کو آپ کو اس سے زیادہ پینفل میجرز لینے پڑیں گے۔ تو بیسٹ یہ ہے کہ ابھی آپ کر لیں اور ان کو آگے بڑھا دیں۔ چارٹر آف دی اکانومی یا جو بھی کہیں آپ، منیمم ایجنڈا آف ریفارم، اکنامک ریفارمز اسینشیل۔ جو بھی حکومت میں آتا ہے وہ پالیٹکس نہ کرے، وہ ان کو کنٹینیوٹی سے فالو کرے۔ انشاءاللہ کچھ عرصے ہم نے ان کو فالو کر لیا تو یہ ملک اسٹیبلٹی کی طرف بڑھ جائے گا۔ سوال تھا کہ جو اگر کر لی ہم اس بات پہ کھڑی نہیں کر سکتے، آپ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں کرے گا، حکومت انیشیٹ کر سکتی ہے، لیکن اس ملک میں اسٹیک ہولڈرز تو آپ کو پتہ ہے حکومت کے علاوہ بھی ہیں۔ آپ کے پاس ہر پاکستانی، اس میں یہ کہتی ہوں کہ اس کا شیئر ہے۔ اگر ہم ریفارم کریں، فار ایگزامپل امپروومنٹ لانے کے لیے، اور سڑکوں پہ لوگ نکل آئیں اور اسٹرائکیں ہونے لگیں اور یہ ہونے لگیں، تو یہ ایک پولیٹیکل پریشر پڑتا ہے، یا پھر نان کوآپریشن شروع ہو، یا کوئی پولیٹیکل پارٹی کھڑے ہو کے کہے کہ سول ڈس اوبیڈینس کر دیں، تو پھر وہ ریفارم کیسے چلیں گے؟ میرا مقصد کہنے کا ہے انیشیٹ تو حکومت ہی کرے گی، یا پارلیمنٹیرینز کریں گے، یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ کریں گی، لیکن ساتھ ہر ایک پاکستانی کو دینا ہوگا، بزنسز کو دینا ہوگا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کے ایک ساتھی ایلیٹ کیپچر کی بات کر رہے تھے، وہ ایلیٹ ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے تو ان کے پاس تو بہت پاورفل لابیز ہیں، وہ تو آگے نہیں بڑھنے دیں گے۔ تو ہم نے سب نے یہ اون کرنے، اور ہم نے انڈرسٹینڈ یہ کرنا ہے کہ پاکستان مستحکم بنانے میں ہمارا پروگریس ہے، اور پاکستان مستحکم نہیں ہوا تو ہم کتنے دن یہ سسٹم میں سے اور اپنے لیے مراد نکال پائیں گے۔ کسی بھی ملک کی معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے سیاسی استحکام کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ آج جس موضوع پر کتاب لانچ کی گئی، اس میں اکانومک پروگریسو کی بات کی گئی، اکانومک ڈیولپمنٹ کی بات کی گئی، ٹیکس کے نظام کو بہتر کرنے کی بات کی گئی، امیروں پر مزید ٹیکس لگانے کی گنجائش ہے، اور جو موجودہ بجٹ ہے اس کے حوالے سے کہا گیا کہ IMF نے کچھ تجاویز دی ہیں، ان تجاویز پر اگر عمل کیا جائے تو 24 جون تک موجودہ حکومت جو ہے اس بجٹ کو ریوائز کر سکتی ہے۔ ہمارے ملک میں آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، کس طرف سیاسی صورتحال جائے گی اور کس طرف ہماری معیشت کا بیڑا ڈوبے گا؟ مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔